बुजुर्ग महंगा टिकट खरीदना चाहते थे, एजेंट उन्हें सस्ता टिकट देना चाहता था। वो दोनों मुसलसल तकरार कर रहे थे। एजेंट बता रहा था, सर ये भी फर्स्ट क्लास है, आपको 4 लाख रुपए सस्ती पड़ेगी। लेकिन बुजुर्ग का कहना था कि बेटा मैंने आपसे सस्ती टिकट का मुतालबा नहीं किया, मुझे ऐसी फर्स्ट क्लास चाहिए जिसमें बेड लगा हो। मैं हवाई सफर के दौरान बेड को एंजॉय करना चाहता हूं। एजेंट उन्हें समझाने की कोशिश कर रहा था, सर ये सीट भी पूरा बेड बन जाती है, आप इसे भी एंजॉय करेंगे, आप अपना पैसा बिला वजह जाया ना करें। लेकिन बुजुर्ग डटे रहे। उनका कहना था, मैं महंगी तरीन सीट ही लूंगा। मैं ये तकरार मजे से देख रहा था। तकरार के आखिर में फैसला हो गया। एजेंट ने बुजुर्ग को सीट दे दी। वो सीट उन्हें 13.5 लाख रुपए में पड़ी। ये बहुत बड़ी रकम थी, लेकिन बुजुर्ग ने चेक बुक निकाली, दस्तखत किए और चेक एजेंट के हवाले कर दिया। मैं इस फजूल खर्ची पर हैरान हो गया। मैंने जिंदगी में पहली बार किसी शख्स को इतना महंगा टिकट खरीदते देखा था। चुनाचे मैंने उनसे माजरत की और आजिजी से पूछा, सर आप क्या करते हैं? वो मेरी तरफ मुड़े, गौर से मुझे देखा और मुस्कुराकर बोले, मैं कुछ नहीं करता, मैं रिटायर्ड लाइफ गुजार रहा हूं। मैंने पूछा, आप रिटायर होने से पहले क्या करते थे? वो बड़े प्यार से बोले, मेरी कपड़े की दुकान थी। मैंने पूछा, दुकान या फैक्ट्री? वो बोले, 15 बाय 20 फीट की छोटी सी दुकान। मैंने पूछा, क्या ये आपका कुल कारोबार था? वो हंसकर बोले, हाँ 100%। मैंने रावलपिंडी में 40 साल कपड़ा बेचा। मैंने पूछा, आपके पास फिर लंबी चौड़ी जमीन जायदाद होगी? वो फौरन बोले, हरगिज नहीं, बस एक आबाई घर था और 2 दुकानें थीं। दुकानें दोनों बेटों ने ले ली हैं। मकान मैंने आधा बेच दिया है और आधा बच्चों को दे दिया है। मैंने पूछा, क्या आप बच्चों के साथ रहते हैं? बोले, हरगिज नहीं, मैं 2 साल से होटल में रह रहा हूं। साल में एक बार मुल्क से बाहर जाता हूं, रेस्तोरानों में खाना खाता हूं और बस। मेरी हैरत आसमान को छूने लगी। मैंने अर्ज किया, फिर आपने इतना महंगा टिकट क्यों खरीदा? मैंने आज तक अमीर से अमीर तरीन लोगों को भी एक सफर पर 13.5 लाख रुपए का टिकट खरीदते नहीं देखा, और आप बज़ाहिर अमीर भी नहीं हैं। चुनाचे मैं आपकी फजूल खर्ची पर हैरान हूं। बुजुर्ग ने कहकहा लगाया और फिर जिंदगी का एक नया रुख मेरे सामने रख दिया। वो बोले, मैं रावलपिंडी में कपड़े का कारोबार करता था। दुकान अच्छी चल रही थी। 2 बेटे और 2 बेटियां थी। बीवी नेक और घरेलू थी। मैं फैसलाबाद के एक मिल ऑनर से कपड़ा खरीदता था और वो कपड़ा परचून में बेच देता था। मैं हफ्ते में एक बार फैसलाबाद आता जाता था। मेरी इस आमद और रफ्त की वजह से वो मिल ऑनर मेरा दोस्त बन गया। वो जब भी रावलपिंडी आता था वो पीसी में ठहरता था, मुझे दावत देता था और मैं उसके साथ खाना खाता था। वो ग्रिल फिश बड़ी रगबत से खाता था। वो मुझे बताया करता था वो दिन में एक बार सैल्मन फिश जरूर खाता है। मैंने उसके साथ सैल्मन फिश खानी शुरू की तो मैं भी इसका आदी हो गया। मैं भी फिश खाने लगा। हम दोनों दोस्त थे, लेकिन फिर उस बेचारे का डाउनफॉल शुरू हो गया। पाकिस्तान में लोड शेडिंग का मसला पैदा हो गया। हुकूमत ने टैक्स बढ़ा दिए, फैक्ट्रियों में यूनियन बन गईं, रॉ मटेरियल भी महंगा हो गया और अगवा बराए तावान और भत्ताखोरी भी शुरू हो गई। बांग्लादेश ने उस दौर में टेक्सटाइल इंडस्ट्री को टैक्स फ्री कर दिया। मेरा दोस्त बांग्लादेश गया, बंगाली बिजनेसमैन के साथ जॉइंट वेंचर किया और अपनी फैक्ट्री बांग्लादेश शिफ्ट कर दी। वो बांग्लादेश में कामयाब हो गया, लेकिन फिर दोनों पार्टनर्स के दरमियान इख्तलाफ हुआ। मामला अदालत तक गया और बांग्लादेश की अदालत ने बंगाली बिजनेसमैन के हक में फैसला दे दिया। यूं वो बेचारा महल से फुटपाथ पर आ गिरा। वो वापस पाकिस्तान आ गया। फैसलाबाद में इस दौरान उसकी प्रॉपर्टी पर कब्जा हो चुका था। वो यहां भी कोर्ट कचहरियों में उलझ गया। बीवी ये उतार चढ़ाव बर्दाश्त न कर सकी। वो बीमार हुई और इंतकाल कर गई। उसने लाहौर में एक इंडस्ट्रियल यूनिट लगाया। वो यूनिट बेटे के हवाले किया। बेटे ने वो बर्बाद कर दिया। दूसरे बेटे को कारोबार में डाला, वो भी नाकाम हुआ और बीवी बच्चों को लेकर कनाडा शिफ्ट हो गया। बड़ा बेटा नाकामी के बाद नशे का आदी हो गया। वो नशे के हाथों अस्पताल पहुंच गया। बेटी की शादी की, ससुराल ने घर मांग लिया। उसने अपना वाहिद घर बेटी को दे दिया। यार दोस्त भाग गए और अजीज रिश्तेदार साइड पर हो गए और यूं वो बेचारा पूरी दुनिया में बेदस्तोपा हो गया। मैं उसके उरूजो जवाल का ऐनी शाहिद था। वो खुददार था। उसने मुझसे मिलना भी तर्क कर दिया था, लेकिन मैं उसे ढूंढ ढांड कर मिल लेता था। हम ग्रिल फिश खाते थे, पुराना वक्त याद करते और हंस रोकर अपने अपने ठिकाने पर आ जाते थे। वो जिंदगी के बोझ के साथ साथ चलता रहा, लेकिन फिर एक ऐसा वक्त आ गया जब किराए का मकान भी उसके बस की बात न रहा। वो हकीकतन कोड़ी कोड़ी का मोहताज हो गया और फिर एक दिन वो गायब हो गया। मैं उसे तलाश करता रहा, लेकिन वो ना मिला। मैं अपने काम काज में मसरूफ हो गया। मुझे एक दिन ईदी फाउंडेशन से फोन आया। मुझे बताया गया, आपका एक अजीज शदीद अलालत में हमारे पास मौजूद है, आपसे मिलना चाहता है।
میں تشویش کے عالم میں ایدی فاؤنڈیشن پہنچ گیا. وہ مجھے اولڈ پیپل ہوم میں لے گئے. میں اندر داخل ہوا تو وہ علالت کے عالم میں بستر پر پڑا تھا. داڑھی بڑھی ہوئی تھی. شوگر، بلڈ پریشر اور دل کا مرض بے قابو ہو چکا تھا. وہ حقیقتاً ہڈیوں کا ڈھانچہ بن چکا تھا. میری آنکھوں میں اسے دیکھ کر آنسو آ گئے. میں اس کے پاس بیٹھا. وہ مجھے دیکھ کر مسکرایا اور آہستہ آواز میں بولا، یار شکور صاحب، گرل فش کھانے کا بہت دل کر رہا ہے. میں نے فش کے لالچ میں ان کو آپ کا نمبر دے دیا تھا. میں آنکھیں پوچھتا ہوا اٹھا، پیسی گیا، گرل فش پیک کرائی اور اس کے پاس آ گیا. اس نے بڑی مدت بعد اچھا اور صاف ستھرا کھانا کھایا. میں اس کے بعد روزانہ اس کے پاس جاتا. ہم گرل فش کھاتے اور دھوپ میں بیٹھ کر گپ شپ کرتے. میں نے اسے اپنے گھر لانے کی کوشش کی لیکن اس نے انکار کر دیا. بہرحال قصہ مختصر، وہ بہت بہتر ہو گیا. اب وہ چل پھر بھی سکتا تھا اور اپنے کام بھی خود کر سکتا تھا. اس نے اس کے بعد اپنی باقی ساری زندگی ایدی فاؤنڈیشن کے لیے وقف کر دی. وہ اولڈ پیپل ہوم میں رہتا تھا، بیماروں کی خدمت کرتا، نماز پڑھتا اور اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتا تھا. ہم دونوں ہفتے میں ایک بار ہوٹل جاتے تھے، گرل فش کھاتے اور کافی پیتے. یہ روٹین اس کے مرنے تک جاری رہی. میں اسے ایک رات واپس چھوڑ کر آیا. وہ بستر پر لیٹا اور پھر دوبارہ اٹھ نہ سکا. ہم نے اس کے بچوں سے رابطے کی کوشش کی لیکن کامیاب نہ ہو سکے. ہمارے پاس کینیڈا والے بیٹے کا نمبر نہیں تھا. دوسرا بیٹا ہسپتال میں زیر علاج تھا، اسے ہوش نہیں تھا. بیٹی خامند اور بچوں کے ساتھ چھٹیاں منانے کے لیے یورپ گئی ہوئی تھی. ہمارے پاس اس کا رابطہ نمبر نہیں تھا. عزیز رشتہ دار اور دوست احباب کو بلانے سے اس نے روک دیا تھا. وہ وصیت کر کے مرا تھا کہ میری موت کی کوئی اناؤنسمنٹ نہیں ہوگی اور میرے کسی عزیز رشتہ دار کو اطلاع نہیں دی جائے گی. چنانچہ اجنبی لوگوں نے اس کا جنازہ پڑھا. اجنبیوں نے اسے قبر میں اتارا اور اجنبی قبرستان میں اسے دفن کر دیا گیا. میں دوبارہ اپنے کاروبار میں مصروف ہو گیا. میں نے ایک دن اپنے بڑے بیٹے کو ڈانٹ دیا. بیٹا بپھر گیا اور بولا، آپ نے ہمارے لیے کیا کیا ہے؟ یہ فقرہ سیدھا میرے سینے میں لگا. مجھے اپنا مرحوم دوست یاد آ گیا اور احساس ہوا یہ سب کچھ مایا ہے. یہ سارا مایا ختم ہو جائے گا. مال وہ ہے جو آپ نے استعمال کر لیا ہے اور خوشی وہ ہے جو آپ نے محسوس کر لی، اور بس. میری بیوی فوت ہو چکی تھی. بچے شادی شدہ تھے. میں نے دونوں بیٹوں کو ایک ایک دکان دے دی. مکان بازار میں آ چکا تھا. میں نے آدھا مکان بیچ دیا. مجھے 12 کروڑ روپے ملے. میں ہوٹل میں شفٹ ہو گیا. میں اب آدھا دن ایدی فاؤنڈیشن میں کام کرتا ہوں. صبح شام ایکسرسائز کرتا ہوں، سوئمنگ کرتا ہوں، گرل فش کھاتا ہوں، سوٹ پہنتا ہوں، ہوٹل کی گاڑی استعمال کرتا ہوں. سال میں ایک بار مہنگا ترین ٹکٹ لے کر ملک سے باہر جاتا ہوں اور چل کر رہا ہوں. وہ خاموش ہو گئے. میں حیرت سے ان کی طرف دیکھتا رہا اور وہ مسکراتے رہے. میں نے عرض کیا، آپ جس طرح رقم اڑا رہے ہیں یہ 12 کروڑ کب تک آپ کا ساتھ دیں گے؟ بزرگ نے قہقہ لگایا اور بولے، سال کا 1 کروڑ روپے خرچ آتا ہے. میرا خیال ہے میں 12 کروڑ سے پہلے فوت ہو جاؤں گا. میں نے عرض کیا، اور آپ اگر بچ گئے، اللہ نے اگر آپ کو لمبی زندگی دے دی تو؟ انہوں نے قہقہ لگایا اور بولے، میں بھی اپنے دوست کی طرح ایدی فاؤنڈیشن شفٹ ہو جاؤں گا. آپ جیسے کسی دوست کی مدد سے ہفتے میں ایک دن گرل فش کھاؤں گا اور موت کے فرشتے کا انتظار کروں گا.